बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं सैयद सोहेल कमर अपने यूट्यूब चैनल कमरनामा में आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों से शहबाज शरीफ और उनके हुकूमती वज़रा के कारनामे बयान किए थे, लेकिन अब ये कि कारनामे बढ़ते जा रहे हैं और अभी इन्होंने हंगामी तारीखी जो है महंगाई का पहाड़ तोड़ा है इस 22 करोड़ अवाम पर। तीसरी बार इन्होंने पेट्रोल और डीज़ल बम गिराया है, जो कि अवाम ने सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। और मीडिया ने इंटरव्यू के दौरान लोगों से मतलब मालूमात ली है कि भाई ये हुकूमत ने का ये जो अमल है, इससे क्या आप लोग किस तरह आपने इसको सहा है। तो उन्होंने सख्ती से रद्द-ए-अमल दिया इस महंगाई को और कहा कि ये महंगाई हमें मंजूर नहीं है और हम इसको सख्ती से मुस्तरद करते हैं। नाज़रीन, शहबाज हुकूमत का एक और बड़ा कारनामा कर दिखाया। इम्पोर्टेड हुकूमत ने 22 करोड़ अवाम पर तीसरा पेट्रोल बम गिरा दिया है। यानी पेट्रोल अब रात के 12 बजे कल बढ़ाया है 24 रुपये 3 पैसे, जिस पर नई कीमत अब इसकी 234 रुपये पर लीटर हो गई है। और डीज़ल पर 59 रुपये 16 पैसे बढ़ा दिया है, जिसकी नई कीमत अब 263 रुपये 31 पैसे लीटर हो गई है। इस तरह केरोसिन ऑयल यानी मिट्टी का तेल 29 रुपये 49 पैसे बढ़ाया, जिससे अब मिट्टी के तेल की नई कीमत 211 रुपये 43 पैसे पर लीटर हो गई है। नाज़रीन, ये शहबाज हुकूमत का 22 करोड़ अवाम पर ज़ालिमाना इक़दाम उठाया गया है। शहबाज हुकूमत में आने से पहले पेट्रोल, डीज़ल और बिजली का रेट कम करने का नारा लगाकर आई थी, लेकिन उन्होंने आते ही 15 दिन में पेट्रोल 84 रुपये बढ़ा दिया, और जबकि इमरान हुकूमत में 150 रुपये पर लीटर था पेट्रोल, और अब उन्होंने 234 रुपये का कर दिया है। और इसी तरह अब डीज़ल की नई कीमत बढ़ने के बाद 264 रुपये हो गई है। नाज़रीन, ये इम्पोर्टेड हुकूमत ने 22 करोड़ अवाम पर बदतरीन महंगाई का खुद का हमला किया है रातों रात। इससे मुल्क में बहुत बड़ा माशी बहरान पैदा हो रहा है। इस हुकूमती इक़दाम से कारोबारी तबका बहुत ज़्यादा नाराज़ है और कह रहा है कि इस कदर पेट्रोल और डीज़ल और बिजली का रेट बढ़ा दिया है कि आम आवाम का परचेजिंग पावर यानी क़ुव्वत ख़रीद ख़त्म हो गई है, जिससे हमारे कारोबार दिन ब दिन ख़त्म होते जा रहे हैं। हुकूमती वज़ीर ने कहा कि ये आवाम पर बदतरीन महंगाई का खुद का हमला है। साबिक़ हुकूमती वज़ीर ने कहा है, आवाम को ग़ुलामी की ऐसी ही कीमत अदा करनी पड़ेगी। इस शहबाज हुकूमत ने आवाम को महंगाई के ख़िलाफ़ फिर से सड़कों पर आने की दावत दे दी है। ये इम्पोर्टेड ग़ुलाम हुकूमत रूस से सस्ता ऑयल तो नहीं ले रही, क्योंकि इनके अमरीकी आकाओं की इजाज़त इनको नहीं है, जिसकी भारी कीमत 22 करोड़ अवाम को भरना पड़ेगी और जिससे ख़ते गुर्बत की लकीर से नीचे और मिडिल क्लास की आवाम मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है। शहबाज हुकूमत ने महंगाई IMF की डिमांड पर की है, उसे खुश करने के लिए, जो कि अभी $1 अरब देने के लिए कहा है, लेकिन इसका कोई इम्कान नहीं है कि वो अभी भी उनको दे देंगे। उन्होंने IMF को खुश करने के लिए पूरी कौम को दाव पर लगा दिया। नाज़रीन, आवाम की इस तबाही में अब किसान भी साथ मरेंगे, क्योंकि ट्यूबवेल और ट्रैक्टर भी डीज़ल से चलते हैं और सनती पैदावार, सनती प्लांट भी डीज़ल से चलते हैं। बिजली भी महंगी कर दी है और घरेलू यूनिट 25 रुपये तक कर दिया है, और कमर्शियल तो और ज़्यादा है।
اس کے بعد مزید بجلی کے ریٹ بڑھیں گے، جس سے صنعتی پیداوار اور مہنگائی اوپر تک چلی جائے گی۔ روزمرہ کے کھانے کی اشیاء بھی مہنگی ہو جائے گی، جو کہ عوام کی پہنچ سے باہر ہوتی جا رہی ہے۔ مثلاً گھی، تیل 300 سے 350 روپے تک کا تھا عمران دور میں، لیکن اب وہ 500 سے اوپر یعنی 550 سے 600 تک چلا گیا ہے۔ آٹا 10 کلو کے تھیلے پر 90 روپے کا اضافہ ہو گیا ہے، اور دودھ کراچی میں سب سے زیادہ مہنگا ہے۔ دودھ پہلے 150 کا تھا، اب اس کے بعد 20 روپے کے اضافے کے ساتھ 170 روپے لیٹر ہو گیا ہے۔ قوم کے بچوں سے انہوں نے دودھ بھی چھین لیا ہے اور غریب عوام سے روٹی کا نوالا بھی چھین لیا ہے۔ ناظرین، اب ڈیزل اور پیٹرول کے بڑھنے سے ٹرانسپورٹروں نے بھی کرایوں میں فوری طور پہ اضافہ کر دیا ہے۔ ناظرین، ایک ہفتے ہی پہلے شہباز حکومت نے پیٹرول، ڈیزل اور بجلی کے ریٹ میں اضافہ کیا تھا، تب مہنگائی کی شرح 24% بڑھی تھی۔ اب جبکہ جو ریٹ بڑھائے گئے ہیں تینوں چیزوں پہ، اب مہنگائی کی شرح 30% تک چلی جائے گی۔ سابق حکومتی وزیر نے یہ بھی کہا کہ IMF سے $1 ارب کا قرضہ لیں گے اور عوام پر اور قرضے کا بوجھ چڑھا کر یہ ملک سے فرار ہو جائیں گے، کیونکہ انہیں اب معلوم ہو گیا ہے کہ اب رہی صحیح کسر بھی مہنگائی بڑھا کر عوام سے بدلہ لیا جائے گا، اور آئندہ الیکشن میں عوام ان کو ووٹ نہ دے، اور عوام نے تو ووٹ دینا ہی نہیں ہے کیونکہ وہ مہنگائی سے تنگ آ گئی ہے، بلکہ شہباز اور پوری PDM پارٹیوں کی حکومت نے اپنے ووٹ بینک پر خود کلاڑا مارا ہے۔ ان باپ بیٹوں کی آخری خواہش پوری کرنی تھی PM اور CM بننے کی، وہ پوری ہو گئی، اور اس کے ساتھ پوری PDM کے لوگوں کی وزیر بننے کی آرزو تھی، وہ بھی پوری ہو گئی، اور ان سب نے ماضی میں کیے ہوئے جرم کے کیسوں کو ختم کرنا تھا، وہ بھی ختم کر دیا۔ ECL سے درجنوں لوگوں کے نام نکالنے تھے، وہ بھی نکال دیے، تاکہ یہ پھر سے عوام کا پیسہ لوٹ کر ملک سے فرار ہو سکیں۔ ناظرین، EVM مشین سے الیکشن ہونے کا قانون عمران خان نے پاس کرایا تھا۔ اب EVM مشین یعنی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ختم ہونے سے بیرونی ملک پاکستانی بھی ووٹ نہیں ڈال سکیں گے، یہ بھی پوری ہو گئی خواہش ان کی۔ یہ PDM اور اداروں نے باخبر ذرائع بتاتے ہیں امریکہ نے عمران حکومت کو گرانے کے اربوں ڈالر دیے، اپنے سارے کیس بھی ختم کیے اور وزارتوں کی خواہش بھی پوری کر لی۔ اب عوام نے بھی اس شدید مہنگائی کو سختی سے مسترد کر دیا ہے۔ ناظرین، نواب شاہ سندھ میں رکشہ ڈرائیوروں نے اپنے 2 رکشے احتجاجاً جلا دیے ہیں۔ اس سے یہ اندازہ لگاؤ کہ عوام کا غصہ کس قدر بڑھ گیا ہے۔ عوام کا یہ غیظ و غضب سری لنکا کے انقلاب کی طرف لے جا رہا ہے۔ عوام بھی اب اپنا پیسہ لوٹنے والوں کو ملک سے بھاگنے نہیں دے گی، اب اداروں کی طرح تماشا بھی نہیں دیکھے گی، اب وہ روڈ پر ہی ایسے لوگوں کو سے بدلہ لے گی۔ اگر لوگ اپنی گاڑیاں جلا سکتے ہیں تو کیا نہیں کر سکتے؟ اب یہ اداروں کی آنکھیں کھولنے کا وقت آ گیا ہے، اب بھی کوئی عوام کے حق میں اچھا فیصلہ کر لیں، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ ناظرین، آپ اپنی آراء اور مشورے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور آئندہ ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔